हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप बिल्कुल ठीक होंगे। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। मैं हूँ फ़ायज़ा और मैं आज आप लोगों के साथ अपनी वीडियो में बहुत सारी बातें अपनी शेयर करने वाली हूँ। यहाँ शाम की टाइम लाइट जा चुकी थी और सीन में लेटे हुए थे। आसमान इतना साफ़ प्यारा लग रहा था। उसके बाद ये नेक्स्ट डे की वीडियो है जब मैंने खाना वगैरह बना लिया था और मैं दोपहर में अपना नाश्ता कर रही थी। ओके जी, ये ना मेरे किचन का कॉर्नर है, ये मेरे लिए फ़िक्स है। यहाँ पे एक मैंने छोटी सी जगह बनाई हुई है, जैसे कि हुजरा कह लेना, ये मेरा हुजरा है। कुछ दिनों से मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड फील कर रही थी क्योंकि मैंने लास्ट 9-10 दिन वीडियो भी अपलोड नहीं किया। उसमें से 3-4 दिन तो ऐसे था जब मैंने बाहर घूम फिर रही थी, फिर अचानक से जिनके साथ घूम फिर रही थी वो लोग चले गए। और ऐसा है कि पिछले दिसंबर 2022 से लेके अब अगस्त तक मेरे पास कोई ना कोई था। तो मुझे ऐसा फ़ील ही नहीं होता था कि मैं अकेली हूँ ना। अब मुझे मेरी कज़न सिस्टर थी, उन लोगों ने कॉलेज जाना था, ज़ाहिर है उनका घर है, उन लोगों ने अपने घर वापस जाना था। तो वो दोनों मेरे पास 4 महीने रह के गई, 1-2 महीने रह के गई हैं और अब उन्होंने जाना था तो वो चली गई। तो लेकिन मैं अभी तक अपनी रूटीन में ना दोबारा से रेगुलर ही नहीं हो पा रही। मुझे इतना ज़्यादा 2 दिन तो मैं चारपाई से नहीं उठी बिल्कुल, ना कुछ करने का दिल कर रहा था, ना कुछ खाने का, ना पीने का, ना मुँह धोने की होश नहीं थी। इवन फ्राइडे था उस दिन और सारा दिन रात हो चुकी थी और मैं सोची थी कि मैंने अपना मुँह तक नहीं धोया, मैं वॉशरूम तक नहीं जा रही, फ्रेश भी नहीं हो रही। और ऐसे ही करके 2 दिन 3 दिन तो लगातार गुजर गए। तीसरे दिन जो है ना, शाम को मैं उठी हूँ थोड़ा-सा, फिर मैं फ्रेश हुई हूँ, खाना वगैरह खा के दोबारा से वही हाल था, ना कुछ करने का दिल कर रहा था। अब मैंने ना खुद को वो यूट्यूब के साथ इतना ज़्यादा इंटरेक्ट कर लिया कि मुझे ये करना है। लग रहा था जैसे आयशा चली गई है या रिमशा चली गई है, मेरी ज़िंदगी स्टॉप हो गई है, अब बस मेरा कोई मकसद ही नहीं है। इस सबसे पहले मैं कॉलेज जाती थी, उसके बाद मैं हॉस्टल चली गई, वहाँ पे मैंने अपने मास्टर्स वगैरह कंप्लीट किया। तो तब ना पढ़ते हुए आपको इतना फ़ील नहीं होता कि आप अकेले हो, आपका कोई बहन भाई नहीं है। लेकिन जैसे ही ये टाइम आया ना, अचानक से फिर वो लोगों ने मेरे कज़न्स ने या फिर फैमिली ने बहुत ज़्यादा किया है कि अकेली ना रहे। सारे घर में 3-4 लोग जो हैं वो बड़े-बड़े हैं, तो उनके दरमियान ही ऐसे ना कोई आस-पास कोई घर भी नहीं है फैमिली वाला। तो लेकिन अब लास्ट में जब मैं अकेली बची हूँ ना, तो बहुत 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 बुरा फ़ील हो रहा है। पता नहीं क्यों, पता नहीं कब तक मैं खुद को ना इसकी आदत हो जाएगी। अब मैं इतनी ज़्यादा सिक हो चुकी हूँ कि मैं यहाँ यूट्यूब पे अपनी बातें कर रही हूँ। बात टाइम ऐसा होता है कि मैं बातें करने के लिए कोई नहीं है, बट मेरे पास एक दोस्त है मेरी, वो भी मेरी तरह अकेली है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है उसके घर भी कोई आ जाता है, मेरे घर भी कोई आ जाता है, तो वैसे तो कभी भी वो अकेला फ़ील नहीं होने देती। एक हम लोग वॉइस मैसेज पे इतनी बातें करते हैं, इतनी बातें करते हैं, वो मेरा दिल लगाए रखती है, मैं उसका दिल लगाए रखती हूँ। लेकिन कभी-कभार ऐसा हो जाता है, मैं इतनी सिक हो जाती हूँ, मम्मा को कहती हूँ कहीं ले जाएँ, कोई मेहमान ही आ जाए हमारे घर, कुछ तो हो ना। तो मेहमान वगैरह लास्ट डेज़ में बहुत आए हैं, बहुत आए हैं। अब यकदम से सब चले गए ना, तो बस पहले जब मैं पढ़ती थी तब तक तो सब ठीक था, लेकिन जैसे मैंने स्टडी कंप्लीट की, मेरी स्टडी ख़त्म हो गई, तो हर किसी का सवाल है कि आप जॉब क्यों नहीं कर रही, जॉब कर लो, प्राइवेट स्कूल में कर लो, आप गवर्नमेंट के लिए अप्लाई कर लो, कोई और जॉब कर लो ना। तो मैंने 1-2 दफ़ा मतलब प्राइवेट स्कूल थे, उनकी टीचर्स ने भी कहा कि आपका सब कुछ बेहतर है, आप कंप्यूटर में, मैथ में, या फिर मैंने बीएड भी कर चुकी थी, तो उन्होंने कहा कि आप जॉब कर लेना, हमारे पास आएँ, सीवी लेके आएँगे ऐसे। तो मैं फ़ौरन से मैंने अपने बाबा से पूछूंगी। तो उनसे पूछा तो बाबा कहते कि जितनी पे आपको प्राइवेट स्कूल वालों ने देनी ना, उतना हम आपको घर बैठ के दे देंगे बेटा। घर पे रहो मम्मा के पास। और इसलिए फिर मैं घर से बाहर भी नहीं जाती, मतलब इतना जॉब वगैरह भी नहीं की, कुछ भी नहीं किया, दिल भी नहीं करता, खुद भी दिल नहीं करता है ऐसे सुबह उठ के जाने को, या ऐसे खुद पे वो जिम्मेदारी होती है। जॉब कोई छोटी चीज़ नहीं होती है, ऐसा नहीं कि मेरा दिल नहीं लग रहा घर, तो मैं 10-15 दिन के लिए कहीं जाके टीचिंग कर लूँ या फिर कोई और जॉब कर लूँ। और थर्ड ऑप्शन मुझे सब यही देते हैं कि स्टडी कंप्लीट हो गई है, शादी कर लो बस। और उसके लिए भी मैं कह रही हूँ कि थोड़ा सा इंसान वेट करता है, या जब अपना टाइम आता है तब शादी तो हो ही जानी होती है, सब कुछ ठीक है। लेकिन अब शादी करके भी मुझे ये डर लगता है, मेरे घर पे कौन रहेगा। मेरे घर पे मेरी मम्मा के पास, दादी के पास, या इन सब के पास कौन रहेगा। तो इतनी ज़्यादा चीज़ें सोच सोच के इनकी खातिर क्या क्या छोड़ के बैठे होते हैं हम घर पे। तो अब यकदम से इनको छोड़ के कहीं और जाना है, वो भी चीज़ ज़हन को बहुत तंग करती है। तो इन सब सोचों को लेके बैठ जाऊँ ना, तो बस फिर डिप्रेशन आ जाती है। इसलिए डिप्रेशन से अच्छा है कुछ कज़न्स आ जाए और हमारा दिल लगा ही रखे। अच्छा, यहाँ पे ना मैं खाना खा रही थी, बातों बातों में सारा खाना मैं खा चुकी हूँ। मैं ना खुद को ट्रेन कर रही हूँ कि मैं ना मोबाइल के बगैर खाना खाऊँगी।
اور یہ میرا صبح کا ناشتہ تھا جو میں دوپہر میں کر رہی تھی، اور موبائل کو میں نے نا ایسے میں نے کہا تو مجھے ریکارڈ کرو، میں کھانا کھاتی ہوں۔ میرا دل ہی نہیں لگ رہا تھا موبائل کے بغیر، پھر موبائل کی اتنی عادت ہو جاتی ہے، کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ موبائل کے ساتھ یوز کرنے سے آپ کا دماغ خراب ہوتا ہے یا آپ کی مینٹل ہیلتھ خراب ہوتی ہے۔ بھئی میری مینٹل ہیلتھ تب خراب ہوتی ہے جب میں موبائل کو سائڈ پہ رکھ کے 2 منٹ کے لیے بیٹھتی ہوں نا، بس میرا مائنڈ بلینک ہو جاتا ہے۔ اب کیا کرنا ہے فائزہ بیٹا، آپ نے کیا کرنا ہے؟ بس بیٹھ گئی منہ اٹھا کے، تو تب میں کوشش کرتی ہوں اپنا تھوڑے بہت کوئی کام کر لوں، اٹھ کے چلوں پھروں گھر میں، ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں، ایک کمرے میں جاتی ہوں نا کوئی چیز رکھنے یا لینے، میں اس کو دروازہ کھول کے آ جاتی ہوں۔ 5 منٹ کے بعد میں خود کو یاد کرواتی ہوں، اچھا میں وہ دروازہ کھول کے آ گئی تھی، ویسے ہی چلی جاؤ۔ تو یہ چیز مجھے مصروف کرنی ہے۔ لوگ اتنے مصروف ہیں کہ ان کو ٹائم نہیں مل رہا، میں اتنی ویلی ہوں کہ مجھے کچھ کرنے کو نہیں مل رہا۔ خیر کچھ سمجھ نہیں آ رہی، کام بہت ہوتے ہیں، ایکٹیویٹیز میں خود بنا سکتی ہوں، کچھ بنائی ہوئی ہیں جیسے کہ یوٹیوب، لیکن پھر بھی کبھی کبھی اتنا وہ فیل ہوتا ہے نا کہ بس پھر وہ نہیں رہ سکتے، تو میں نے سوچا اس پہ ایک ویڈیو بنا دوں، اپنا سب کچھ شیئر کر کے اپنے اندر سے وہ ساری بڑاس نکال دوں جو بھی ہے، اور اب میں خود کو موٹیویٹ کروں گی انشاءاللہ۔ اور کوئی بات نہیں، اگر بہن بھائی نہیں ہے کہ کبھی کبھی اتنا فیل ہوتا ہے نا کہ میں اکیلی کیوں، سب اتنا خوش باش رہتے ہیں، سب کے گھروں میں رونقیں ہیں یا ایسے، تو تب میں خود کو تھوڑا سمجھاتی ہوں کوئی بات نہیں، سب کے گھروں میں شاید وہ چیزیں نہیں ہیں جو میرے پاس ہیں، مجھے اتنی پرائیویسی ملی ہوئی ہے، پرائیویسی سے زیادہ ہی ہو گئی ہے، تو بس آرام سے بیٹھ کے میں نے کہا اتنا کچھ مل رہا ہے کھانے کو، سونے کو، آپ کو کوئی اٹھا نہیں رہا، آپ کو کوئی جگا نہیں رہا، آپ کو کوئی کہہ نہیں رہا سو جاؤ جاگ جاؤ، مطلب ماما پاپا کہتے ہیں لیکن ویسا نہیں، بس چھوڑیں۔ خیر جی، یہاں پہ میں اپنا نا سوچا کہ اب اپنی کیئر سٹارٹ کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو گرومنگ کرتی ہوں شادی سے پہلے جب کبھی ہوگی، تو یہاں پہ میں اپنے لیے ہیئر آئل ریڈی کر رہی ہوں کیونکہ پہلا والا ختم ہو گیا تھا، مجھے زیادہ سارا تیار کرنا ہے، تو اس کے لیے میں چیزیں وغیرہ نکال کے رکھ رہی تھی، اور سپر والا ہیئر آئل ہے، میں آپ لوگوں کے ساتھ اس کی ریمیڈی شیئر کر دوں گی، تو ضرور دیکھیے گا۔ اور جی آپ لوگ بتائیں، میری باتیں تو سن لی ہیں، میں تو دکھ بانٹا ہے آج میں نے، لیکن انشاءاللہ نیکسٹ خوشیاں بانٹوں گی، اور موٹیویشن خود کو بھی موٹیویٹ کروں گی، آپ سب کو بھی کروں گی اگر خود ہوگی تو، کیونکہ سمجھانے والا کوئی نہیں ہوتا، خود کو خود ہی سمجھانا پڑتا ہے۔ میں ایسے بیٹھ کے نا خود سے باتیں بھی کئی دفعہ کرتی ہوں، کیونکہ سب سے بیٹر ہوتا ہے آپ کا خود سے باتیں کرنا۔ اور یہاں پہ میں کافی بنا رہی ہوں، یہ سردیوں کی کافی پہلی کافی ہے، ابھی سردیاں سٹارٹ نہیں ہوئی، سپتمبر سٹارٹ ہوا ہے، تو یہ پہلی کافی ہے جو کہ مجھے اتنی اچھی لگی نا، ہمیشہ مجھ سے اچھی کافی نہیں بنتی، کبھی چینی کم زیادہ ہو جاتی ہے، کبھی کچھ، لیکن شکر ہے اچھی بن گئی، اور اس کے ساتھ لگتا ہے میری ویڈیو بھی اچھی بن گئی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی تو نہیں، کیونکہ اتنا زیادہ دکھ سن کے کس کو اچھا لگتا ہے، بس میرے لیے دعا کیجیے گا بہت ساری، اور آپ لوگوں کے بھی لیے بھی، سب کے لیے بہت ساری دعائیں جو ویڈیو دیکھتے ہیں، اینڈ تھینک یو سو مچ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اچھی باتوں کے ساتھ، ان سب دکھوں کو بھول کے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔